बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं एक ऐसे टॉपिक के साथ आई हूँ जिससे मुझे समझने में बहुत वक्त लगा और उस पे बहुत रिफ़्लेक्ट किया, बहुत सोचा। तो मैं चाहती थी कि वो मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, शायद आपको भी उससे फ़ायदा पहुँचे। वो ये है कि जब हमसे कोई अच्छा सलूक करता है तो हम उसके साथ अच्छा सलूक करते हैं। जब हमारे साथ कोई बुरा सलूक करता है तो हमारा रवैया बदल जाता है। हमारा दिल नहीं चाहता कि हम अब उसके साथ अच्छा सलूक करें। कहीं न कहीं आपका दिल टूट जाता है और जब आपका दिल टूटता है, जब आपको तकलीफ़ पहुँचती है तो आपका रवैया बदल जाता है कि उसने अच्छा किया तो मैंने अच्छा किया, उसने बुरा किया तो मैंने भी बुरा किया क्योंकि उसने मेरे साथ बुरा किया। और ये चीज़ हमारे अमल को बदल देती है। और इस पे मैंने बहुत गौर किया कि हम ये जनरल जनरल बिहेवियर है सोसाइटी का, तो मैं उसी के बारे में बात कर रही हूँ कि हम ऐसे क्यों करते हैं। कुछ तो बातें हैं कि इतना ज़र्फ़ नहीं होता हमारा कि अगला हमारे साथ बुरा करे और बार बार बुरा करे और हम उसके साथ अच्छा करें। हमें लगता है कि नहीं, अगर उसने बुरा किया तो हमें भी बुरा करना है। लेकिन अगर सोचा जाए तो हमारा कोई मेयार नहीं है अगर हम उसके बुरे करने पे बुरे हो जाएं। अगर हम अच्छे हैं तो हमने अपना स्टैंडर्ड बरकरार रखना है ना। हमें अपने स्टैंडर्ड को बरकरार रखना है कि अगला बुरा है या अच्छा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर मेरा एक स्टैंडर्ड है अपने इखलाक का, अगर मेरा इखलाक ये कहता है कि वो बुरा है तो भी मैंने अच्छा रहना है, वो अच्छा है तो भी मैंने अच्छा रहना है, तो इसका मतलब है ये मेरा स्टैंडर्ड है। क्या मेरा स्टैंडर्ड इतना मतलब कमज़ोर है कि जैसे ही अगले का रवैया बदला और मेरा रवैया भी बदल गया? तो इस चीज़ को मैंने बहुत बहुत मतलब गौर किया और अपने आप को बताया कि नहीं, नहीं, जैसा मर्ज़ी कोई मेरे साथ कर ले, मेरा रवैया, मेरा इख़लाक़, मेरा स्टैंडर्ड है। अब मेरे स्टैंडर्ड का ये नहीं होना। अक्सर लोग नहीं कहते, हम किसी के घर गए, बहुत इज़्ज़त की उन लोगों ने, ये किया, वो किया, जो दुनियादारी होती है। अब वो आएँगे तो हमें भी ऐसे ही करना है। क्योंकि आप ये समझते हैं कि उसने आपकी इतनी खिदमत की और इज़्ज़त की तो अब आपको भी बनता है कि आपको भी करना है। अब उसके साथ जब एक और दूसरा शख़्स है, आप उसके घर गए और आपको उसने वो इज़्ज़त नहीं दी तो आप समझते हैं कि ऑटोमैटिकली कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं भी वो इज़्ज़त दूँ। लेकिन आप ये सोचें, आपका मेयार क्या है? आपका कोई अपना ज़ाती स्टैंडर्ड है इख़लाक़ का? आपका तो मतलब हमारा इख़लाक़ ऐसे ऊपर-नीचे कैसे गिर जाता है? फ़ौरन फ़ौरन गिर जाता है। अगले के रवैये को देख के गिर जाता है। हमें अपना इख़लाक़ अपने स्टैंडर्ड के मुताबिक, कहते हैं ना कि जब हम तोहफ़ा दें किसी को, तो हमने किसको किस-किस हिसाब से क्या क्राइटेरिया होना चाहिए? उसका क्राइटेरिया ये है, ये नहीं कि वो बंदा कैसा है, वो गरीब है तो उसको सस्ता-सा दे दें, वो अमीर है तो उसको बहुत महँगा दे दें। क्राइटेरिया आप हैं। एक जो आपके स्टैंडर्ड है वो आपकी ज़ात का, आपके इख़लाक़ का, आपकी माली हालत का है। कि अगर आप अफ़ोर्ड कर सकते हैं तो आप अपनी हैसियत को दें, अपनी हैसियत को देख के दें अगले को। अगले की हैसियत को देख के मत दें। आपका अपना कोई स्टैंडर्ड है, आपका अपना एक मेयार है, अपना इख़लाक़ है, आप उसको नीचे मत गिरने दें। तो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, मुझ समेत बहुत आसानी से हमारा मेयार ऊपर जाता है, हमारा मेयार नीचे आता है। किसको देख के? सामने वाले को देख के। तो ज़रूर सोचिएगा कि मेरा अपना स्टैंडर्ड क्या है? मैंने अपनी ज़ात का, अपना ख़ुद का कोई किरदार, कोई मेयार रखा हुआ है? तो मैं क्या इतनी ही कमज़ोर से हिम्मत वाली या ज़र्फ़ वाली हूँ कि फ़ौरन से मेरा मेयार बस ऐसे गिर जाता है? इंसान देखा और मेरा मेयार नीचे गिर गया? नहीं, आपका इख़लाक़, आपका मेयार आपका है। आपने उसके स्टैंडर्ड को ऊपर-नीचे नहीं जाने देना।
اپنے اس کو اعلیٰ معیار کے ساتھ، اعلیٰ اخلاق کے ساتھ معاملہ کرنا ہے، کیونکہ پھر وہی بات ہے کہ ہمیں یاد رکھنا ہے نا، ہم آئے کہاں ہیں؟ ہم اس دنیا کے میلوں میں جو آئے ہوئے ہیں، دنیا تو سروس اسٹیشن ہے نا. جب آپ کوئی بھی لمبا سفر کرتے ہیں، کہیں بھی جاتے ہیں، اور اس میں جو سروس اسٹیشن آتا ہے یا آپ رکتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، تو کیا کرتے ہیں وہاں پہ؟ اس سروس اسٹیشن پہ رک کے آپ پیٹرول ڈالتے ہیں، آپ پانی کی بوتل لیتے ہیں، آپ ہو سکتا ہے کچھ کھانا وانا کھاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، آپ واش روم میں جاتے ہیں، آپ اپنا ذرا واک کر لیتے ہیں، اسٹریچ کر لیتے ہیں، اتنا ہی ہوتا ہے نا. آپ وہاں رات تو نہیں رہنے کے لیے بیٹھ جاتے، آپ وہاں پہ پارٹی تو نہیں کرنے بیٹھ جاتے، وہاں پہ جا کے سروس اسٹیشن پہ کوئی زمین تو نہیں خریدنے لگ جاتے، مکان تو نہیں بنانے لگ جاتے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے سروس اسٹیشن ہے، راستہ تھا، رکنا تھا، پیٹرول لیا، چیزیں لیں جو مجھے ضرورت تھی تھوڑی دیر کے لیے، اور اس کے بعد میں نے واپس چلنا ہے. یہ راستے میں سروس اسٹیشن ایسے ہی ہوتے ہیں. لیکن اگر ہم معاملہ کرتے ہوئے یہ بھول جائیں کہ سروس اسٹیشن ہے، کوئی بات نہیں، اگلا آپ کو وہ عزت نہیں دے رہا، لیکن آپ اپنے معیار کو نیچے مت گرائیں، آپ اپنے اخلاق کو نیچے مت گرائیں، آپ اپنے اخلاق کو برقرار رکھیں. میں اپنے اخلاق کو برقرار رکھوں، کیونکہ میرا کوئی سٹینڈرڈ ہے اپنے اخلاق کا جس کو مجھے قائم رکھنا ہے، اور اس کو میں نے فوراً اوپر نیچے جانے نہیں دینا، کیونکہ لوگ جو ہیں ان کا موڈ دیکھ کے میں نے اپنا معاملہ اوپر نیچے کرنا ہے. نہیں، موڈی ہونا اچھا نہیں ہے. لوگ اکثر بڑے فخر سے کہتے ہیں جی بہت موڈی ہے میری بیٹی، بہت موڈی ہوں میں، بہت موڈی ہے میرا بیٹا، بہت موڈی ہے میرا شوہر. یہ کوئی اچھی اسٹیٹمنٹ تو نہیں ہے. آپ تو اپنے مزاج کے تابع ہو گئے نا، آپ تو غلام ہو گئے اس کے. دل چاہے گا تو کریں گے، دل نہیں چاہے گا تو نہیں کریں گے. اللہ کی رضا ایسی نہیں ہوتی ہے. اللہ کی رضا ہوتی ہے دل چاہتا ہے یا دل نہیں چاہتا ہے. آپ نے رب کی رضا کے لیے اخلاق کو اچھا رکھنا ہوتا ہے، اعلیٰ اخلاق. اور آپ ایمبیسیڈر ہوتے ہیں، ہم سب ایمبیسیڈر ہیں. ہمارا اچھا اخلاق ہر انسان کے ساتھ، اور صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں، ہر غیر مسلم کے ساتھ بھی، تمام انسانوں کے ساتھ. کہ کوئی سوچے کہ یہ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں لوگ جن کا اخلاق اتنا اچھا ہے. انہی باتوں کے ساتھ، دعا کے ساتھ کہ میرا رب مجھے اور آپ کو یہ توفیق دے سب سے پہلے سمجھنے کی اور اس کے بعد عمل کرنے کی، کیونکہ عمل کرنا واقعی مشکل ہو جاتا ہے، خاص کر ان رشتوں کے ساتھ جو آپ کو بہت تکلیف دیتے ہیں. ان کو معاف کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، ان کے ساتھ معاملہ اچھا کرنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے، ان کے ساتھ اپنے اخلاق کا معیار رکھنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے. وہ ایک جنگ ہوتی ہے جو آپ اپنے ساتھ لڑ رہے ہوتے ہیں، اور آپ وہ نیکی کرنے جا رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کو پتہ ہے کہ اس کا آپ کو اجر ملے گا، انشاءاللہ آپ کا رب آپ کی نیکی کو کبھی ضائع نہیں جانے دے گا. جس مشکل سے آپ مشکل رشتے نبھاتے ہیں اور اچھا اخلاق ان کے ساتھ کرتے ہیں اور نیکی کرتے ہیں، میرا رب کبھی بھی آپ کو نا امید نہیں کرے گا، دنیا میں بھی نہیں اور آخرت میں بھی نہیں. اس امید کے ساتھ کہ ہم اپنے رب کو راضی کریں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی ہم سب کو ہمت دے اور توفیق دے کہ ہم بہترین اخلاق کے ساتھ اس دنیا میں لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کر سکیں. میری بہت سی دعاؤں کے ساتھ عرفانہ ایوب. اللہ حافظ.